हेलो स्टूडेंट्स। उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ आ रही होंगी और आप अपना काम भी मुकम्मल कर रहे होंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको सबक तोते की चालाकी के बारे में समझाया था और इसके कुछ मुख्तलिफ मुश्किल अल्फाज व मानी भी समझाए थे। आज हम इस सबक का सवाल 3 यानी कि सवाल व जवाब, सवाल 4 यानी कि खाली जगह मुकम्मल करना और सवाल 5 यानी कि लफ्ज़ों से जुमले बनाना मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। सवाल जवाब शुरू करने से पहले मैं आपको इस सबक को एक बार दोहरा देती हूँ ताकि आपको ये सबक याद आ जाए। ठीक बच्चों, इस सबक में एक सौदागर होता है जिसके पास एक तोता होता है। सौदागर जब हिंदुस्तान के सफ़र के लिए जाता है तो तोते से पूछता है कि वो उसके लिए क्या तोहफा लाए। तोता मना कर देता है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, लेकिन मेरी कौम के जो दूसरे तोते हैं उन्हें मेरा सलाम व पैगाम पहुँचा दीजिएगा। तोता कहता है कि उन्हें मेरा पैगाम पहुंचा दीजिएगा कि मैं यहाँ किस हाल में हूँ, कैसा हूँ, मैं कैद हूँ और आप सब तो आराम से मज़े करते फिरते हैं। ये जानने के बाद सौदागर सफ़र के लिए निकल जाता है। जैसे ही उसे तोते दिखते हैं वो उन्हें तोते का पैगाम देता है। ये सुनते ही उनमें से एक तोता ज़मीन पर थरथरा कर गिर जाता है और ठंडा पड़ जाता है यानी मर जाता है। ये देखकर सौदागर को बहुत अफसोस होता है। फिर जब वो सऊदी अरब अपने मुल्क वापस आता है तो तोते को सारा माजरा सुनाता है। जैसे ही तोता ये सारा माजरा सुनता है वो भी अपने पिंजरे में थरथरा कर गिर जाता है और मर जाता है। फिर सौदागर ये देखकर बहुत अफसोस ज़दा हो जाता है कि ये मुझसे फिर से क्या हो गया। उसको वो निकाल कर पिंजरे से बाहर फेंक देता है। जैसे ही वो उसे बाहर फेंकता है वैसे ही तोता उड़कर पेड़ पर जाकर उससे कहता है कि देखा, मैंने खुद को मुर्दा बना दिया यानी कि मरा हुआ दिखा दिया और फिर मैं आज़ाद हो गया यानी कि मैंने तुम्हें बेवकूफ़ बना दिया और आज मैं अपनी चालाकी से यहाँ आज़ाद हो गया। तो इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जब भी हम मुसीबत में हों, हमारी जान ख़तरे में हो, तो उस वक्त हमें चालाकी और होशियारी से काम लेना चाहिए और अब खुद को आज़ाद कर लेना चाहिए। ठीक, चलिए पहला सवाल है, सौदागर किस मुल्क के सफ़र पर निकला था? इसका जवाब हमें सबक से मिल सकता है। एक बार सौदागर हिंदुस्तान के सफ़र के लिए तैयार हुआ। तो कौन से मुल्क के सफ़र के लिए तैयार हुआ? वो हिंदुस्तान। तो जवाब होगा इसका सौदागर किस मुल्क, इन लफ्ज़ों की जगह आ जाएगा हिंदुस्तान। सौदागर हिंदुस्तान के सफ़र पर निकला था और जवाब आप इस तरह से लिखेंगे, सौदागर हिंदुस्तान के सफ़र पर निकला था। ठीक, सवाल नंबर 2, तोते ने अपने दोस्तों को क्या भिजवाया था? तो बच्चों हमें बताना है कि यहाँ पर तोते ने क्या भिजवाया था। आपको याद ही होगा कि तोते ने अपने दोस्तों को सलाम भिजवाया था और पैगाम भी भिजवाया था, यानी कि सलाम और पैगाम दोनों चीज़ हैं। ठीक, जवाब आप इस तरह लिखेंगे, तोते ने अपने दोस्तों को क्या भिजवाया था? क्या की जगह आ जाएगा सलाम व पैगाम। तोते ने अपने दोस्तों को सलाम व पैगाम भिजवाया था। अगला सवाल है सवाल नंबर 3, सौदागर को किस बात पर अफसोस हुआ? बच्चों इसका जवाब भी हम सबक में से ही ले सकते हैं। जब सौदागर हिंदुस्तान में दाखिल हुआ तो उसे वहाँ तोतों का एक झुंड नज़र आया। उसने तोते का सलाम व पैगाम पहुँचाया। पैगाम सुनते ही उन तोतों में से एक थरथरा कर ज़मीन पर गिरा और ठंडा हो गया। सौदागर को बहुत अफसोस हुआ। तो बच्चों ये जवाब जो है बहुत तवील है, इसको हम थोड़ा शॉर्ट करके लिख लेंगे। जवाब को हमने मुख्तसर कैसे बनाया है? सौदागर को इस बात पर अफसोस हुआ कि जब उसने तोते का सलाम व पैगाम तोतों को सुनाया तो एक तोता ज़मीन पर गिरकर मर गया। तो यहाँ पर हमारा जवाब काफ़ी मुख्तसर हो गया है। ठीक, आखिरी सवाल है, तोते की चालाकी क्या थी? बच्चों मैंने आपको बताया था कि तोते ने अपनी चालाकी से खुद को रिहा कर लिया था। ठीक, यहाँ देखिए, तोते ने कहा, मेरी कौम वाले तोते ने मुझे सबक दिया था कि तू अपने मीठे मीठे बोल और प्यारी प्यारी बातें छोड़ दे, अपने को मुर्दा बना दे, फिर तू आज़ाद हो जाएगा। तो बच्चों तोते ने यही चालाकी की कि उसने खुद को मुर्दा बना दिया यानी मरा हुआ बना दिया और फिर वो आज़ाद हो गया।
اس کا جواب آپ اس طرح سے لکھیں گے، طوطے کی چالاکی کیا تھی؟ طوطے کی چالاکی یہ تھی کہ اس نے خود کو مردہ بنا کر آزاد کر لیا تھا۔ اوکے، اگلا سوال ہے، خالی جگہوں کو نیچے لکھے ہوئے صحیح لفظوں سے بھریے۔ الفاظ ہیں رہائی، تحفے، بولی، صورت، تھر تھرا کر اور عزیز۔ رہائی کا مطلب ہوتا ہے آزادی، تحفہ یعنی انعام، بولی یعنی زبان، صورت یعنی کہ ترکیب، تھر تھرا کر یعنی کپ کپا کر، اور عزیز یعنی دل کے بہت قریب۔ چلیے اب خالی جگہ مکمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلی ہے، سوداگر پرندوں کی ڈیش جانتا تھا۔ پرندوں کی کیا جانتا تھا وہ؟ رہائی، تحفے، بولی، صورت، تھر تھرا کر، عزیز۔ کیا لفظ آنا چاہیے؟ بولی۔ وہ پرندوں کی زبان جانتا تھا اور ان سے میٹھی میٹھی باتیں کیا کرتا تھا۔ اگلا ہے، اس قید سے ڈیش کی کوئی ڈیش ہو تو مجھے بتائیے۔ قید سے وہ رہائی پانا چاہتا تھا۔ کون؟ طوطا، تو رہائی۔ اس قید سے رہائی کی کوئی ترکیب ہو، کوئی صورت ہو، تو اگلا لفظ ہے صورت، ہو تو مجھے بتائیے۔ اگلا ہے، پیام سنتے ہی ان طوطوں میں سے ایک ڈیش زمین پر گرا اور ٹھنڈا ہو گیا۔ ایک تھر تھرا کر، تو یہاں پر آئے گا تھر تھرا کر۔ اگلا ہے، شاید یہ طوطا اس طوطے کا ڈیش تھا، اس طوطے کا بہت عزیز تھا، یعنی دل کے بہت قریب تھا۔ آخری ہے، طوطے نے اپنے ڈیش کے بارے میں پوچھا۔ کس کے بارے میں پوچھا تھا؟ طوطے نے اپنے تحفے کے بارے میں پوچھا تھا، تو یہاں لکھ دیا ہم نے تحفے۔ یہ سوال آپ کو بک میں اور کاپی میں اسی طرح سے کرنا ہے۔ بچوں اگلا سوال ہے ہمارا جملے بنانے کا۔ ان لفظوں سے جملے بنائیے۔ پہلا لفظ ہے وطن۔ وطن یعنی کہ ملک، اور ہمارا ملک کون سا ہے؟ ہندوستان۔ اگلا لفظ ہے خواہش، یعنی کہ امید یا کوئی چاہت ہونا۔ نمبر 3 ہے سبق۔ سبق تو آپ کو پتہ ہی ہے، جس طرح ہم کہانی پڑھ کر سبق حاصل کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہماری کتاب میں جو سبق دیے گئے ہوتے ہیں۔ اگلا ہے ماجرا۔ بچوں ماجرا کا مطلب ہوتا ہے کوئی واقعہ ہونا یا پھر کوئی حالت یا کوئی کیفیت، ٹھیک۔ اگلا لفظ ہے صدمہ۔ بچوں صدمہ کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی پریشانی، کوئی دکھ اپنے دل پر لے لینا اور اپنی ہی طبیعت خراب کر لینا، یعنی کہ بہت زیادہ دکھ میں چلے جانا، بہت افسوس کرنا۔ رنج، آخری لفظ ہے نمبر 6 رنج۔ رنج یعنی کہ غم، دکھ، ٹھیک۔ بچوں یہاں رنج اور صدمہ دونوں کے ہی معنی ملتے جلتے ہیں۔ رنج میں انسان کو کم دکھ ہوتا ہے، لیکن صدمے میں انسان بہت زیادہ افسوس میں چلا جاتا ہے، ٹھیک۔ چلیے اب ان سے جملے بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں نے یہاں پر آپ کے لیے 2 جملے تحریر کیے ہیں اور بیچ میں لفظ لکھا ہے یا، تو آپ کو جو جملہ مناسب لگے آپ اس جملے کو تحریر کریں گے، ٹھیک ہے۔ آپ کو یہ دونوں جملے نہیں لکھنا ہے، صرف اور صرف ایک جملہ لکھنا ہے۔ پہلا لفظ تھا وطن۔ وطن کا مطلب تھا ملک۔ ہمارا وطن ہندوستان ہے، ہمارا وطن ہندوستان ہے، یا پھر ہمیں اپنا وطن بہت عزیز ہے، یعنی کہ ہمیں اپنے ملک سے بہت محبت ہے۔ ان دونوں میں سے آپ کوئی ایک جملہ لکھیں گے۔ اگلا ہے خواہش۔ میری خواہش ہے کہ میں بڑی ہو کر استانی بنوں، یعنی کہ ٹیچر بنوں۔ یا ہم اللہ تعالیٰ سے اپنی خواہشوں کا اظہار کرتے ہیں، یعنی کہ ہم اپنی خواہشیں کس کے سامنے رکھتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اگلا لفظ ہے سبق۔ جملہ ہے کہانیوں سے ہمیں سبق حاصل ہوتا ہے، ٹھیک۔ یا پھر زندگی میں ہمیں برا وقت بھی اچھا سبق دیتا ہے، یعنی کہ کبھی کبھی حالات ایسے بن جاتے ہیں کہ ہم ان میں بہت زیادہ افسوس زدہ اور پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن وہ وقت بھی ہمارے لیے کچھ نہ کچھ اچھا چھوڑ کر جاتا ہے۔ اگلا لفظ ہے ماجرا۔ گھر میں اتنا شور، آخر ماجرا کیا ہے؟ کیا بات ہے ایسی جو گھر میں اتنا شور ہو رہا ہے؟
یا پھر آج محلے میں لڑائی کا ماجرا سامنے آیا، یعنی کہ لڑائی کی حالت سامنے آئی۔ اگلا لفظ ہے صدمہ۔ ماں کو بیٹے کے انتقال کی خبر سن کر صدمہ لگ گیا، یعنی کہ بہت زیادہ افسوس ہوا۔ یا پھر کھیتی خراب ہونے سے کسان کو صدمہ پہنچا۔ بچوں آپ کو پتہ ہی ہے جو کسان ہوتے ہیں وہ کھیتی کرتے ہیں، یعنی کہ فصل اگاتے ہیں، چاول، گیہوں، سبزیوں وغیرہ کی۔ تو جب ان کی فصل خراب ہو جاتی ہے کسی وجہ سے تو ان کو بہت صدمہ پہنچتا ہے۔ اگلا لفظ ہے رنج، یعنی کہ غم۔ مریم کے نمبر کم آئے تو اسے بڑا رنج ہوا، یعنی کہ بڑا غم ہوا۔ یا پھر گھر میں چوری ہونے سے سب کو بڑا رنج ہوا۔ تو بچوں آپ کو یہ کام اپنی کاپی میں اسی طرح سے تحریر کرنا ہے۔ سوال جواب، خالی جگہ، لفظوں سے جملے بنائیے۔ ٹھیک، تھینک یو۔